अब अल्लाह का शुक्र, अल्लाह की फील्ड में आ गया हूँ। बिना जमशेद के साथ रह रखे। अच्छा, सही। और क्या कहेंगे कमेंट्स जो आप देना चाह रहे थे? जी, कमेंट्स ये कि इंसान को अपनी पर्सनैलिटी ऐसी रखनी चाहिए जो चेहरे से जाहिर हो वही उसके दिल के अंदर हो। क्योंकि मैंने बहुत से लोग देखे हैं, मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं, चाहे वो कोई बड़े आर्टिस्ट हो, क्योंकि मैं हुमायूं सईद वगैरह के साथ भी रहा हूँ। अच्छा। मैंने बहुत से आर्टिस्ट ऐसे देखे हैं जो चेहरे से ऐसे मिलते हैं, बहुत से डॉक्टर्स, बहुत से ब्यूटिशियन, बहुत से टीवी एंकर्स ऐसे मिलते हैं कि आपके बिल्कुल सगे हैं, लेकिन जब आप उनसे मिलके जा रहे हो तो ऐसे कमेंट्स देते हैं कि बंदे के दिल नहीं करता कि दोबारा शख्स से मिले। बिल्कुल सही कह रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ बंदे को जैसा भी हो, भले वो छोटा उसका हो या बड़े उसका हो देगा, लेकिन उसको अपने चेहरे और अपने दिल को एक ही जैसा रखना है, क्योंकि उसने आखिरत में जवाब देना है हर चीज का। सही। और वाकई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मीडिया पे आके लोगों क्या से क्या हो जाते हैं, इतने हम्बल, इतने स्वीट और ऐसे हो जाते हैं कि हम तो बड़े प्यार वाले लोग हैं। एक लाइन अगर किसी को बुलवानी पड़ जाए ना कोई, तो ऐसे नखरे दिखा रहे होते हैं और ऐसा ऐसा बोल रहे होते हैं कि आपको क्या मैं बताऊं। क्योंकि मैं जब कराची में था तो मेरी एक एंकर है माया खान, उनसे मुलाकात हो चुकी है, जो काफी अच्छे प्रोग्राम्स करती थी। जी जी जी। अब नहीं, पहले करती थी, अब भी आ गए किसी चैनल पे। जी आ गई है। देखने इधर नहीं करता कि उनके बस आपके टीवी के थ्रू है, किसी की बुराई नहीं करना चाहता। और नहीं आप करें, कोई बात नहीं, आप बोल सकते हैं, हम करें जो दिल में बोले, जो यही तो बात है, जो दिल में वो बोले। उनकी आदत ऐसी है, क्योंकि मैंने उनके यूट्यूब पे भी उनके क्लिप्स देखे हैं कि दूसरों के जाके वो एकदम, क्योंकि किसी के रास फाश करना भी बहुत बड़ा गुनाह है। जी जी बिल्कुल। भले कोई देख है, भले कोई क्या पता वो बहन भाई हो जो जा रहा है और आप उसको रोड पे खड़े होकर ऐसा सवाल कर लो। देखिए वो तो बात की बात हो गई, उसके घबराने का आप नाजायज फायदा उठा लो, तो ये दैट्स नॉट फेयर। नहीं, आप जो बात करें वो मुझे समझ आ गई, हम उस चीज को नहीं उठाएंगे क्योंकि आई थिंक वो उनका अपना जो भी था डिसीजन था उन्होंने लिया। बात इस वक्त हो रही है पर्सनालिटी डिसऑर्डर की, और पर्सनालिटी आपने कहा कि लोग अपनी हेलो, अच्छा आप कॉल ड्रॉप हो गई है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। मैं इनकी बात समझ गई हूँ कि कुछ मीडिया में लोग ऐसे होते हैं और काफी होते हैं कि वजह ऐसा होता है। हमें आई थिंक इतना वो नहीं करना चाहिए। अगर हम एक लाइव शो कर रहे हैं सुबह में तो आई थिंक जितना आप देखो बात ये है कि ये भी एक पर्सनैलिटी की एक मैं बताऊं जिसमें डेप्थ होती है ना, जो एक पीछे से होता है कुछ, फिर वो चलते चलते उसमें निखार आता है, उसकी खूबसूरती नजर आती है, जेन्युइन होती है। उनका जो मतलब था मैं समझ गई कि मीडिया पे लोग आके स्क्रीन पे कुछ और हो जाते हैं, लेकिन आप उनसे वही लोगों से आप लेकिन देखो उनको नजर लोग फील कर लेते हैं, लोग कर लेते हैं, लोग बहुत तेज हैं, लोग पता कर लेते हैं कि ये प्लास्टिक है या रियल है। बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। अच्छा पर्सनालिटी डिसऑर्डर, हाँ अभी हमने बात की एक सेल्फ लविंग नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी की, और भी मैं जल्दी क्योंकि टाइम कम होता है एक और मैं बताऊं कि सेल्फ ऑब्सेस्ड पर्सनालिटी, उसके बाद आती है ऑब्सेसिव कंपल्सिव पर्सनालिटी, जिसमें परफेक्शनिज्म की तरफ हम भागते हैं। अच्छा इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ये बहुत करीब नॉर्मेलिटी है, उसके बिल्कुल करीब एबनॉर्मेलिटी स्टार्ट हो जाती है। जैसे कि अगर आपको अच्छा लगने का दिल करता है और आप अच्छा लग रही हैं और आप मिरर को टाइम देती हैं, लेकिन लगता है कि आप मिरर को टाइम देने की वजह से कहीं लेट होते हैं, या जॉब पे आप इंटरव्यू है, आप बहुत ज्यादा तैयार होने के चक्कर में बस ये सोचें ये ना हो जाए वो ना हो जाए, मतलब जरूरत से ज्यादा परफेक्शनिज्म, आपके घर का सामान आप उसको कंट्रोल करने की कोशिश करना लगते हैं कि चीज यहाँ से यहाँ कौन उठा रहा है, फ्लेक्सिबिलिटी इनमें बिल्कुल नहीं होती, रूल्स में बात कर रहे होते हैं कि हमेशा से हम ऐसे थे। और पाकिस्तान में फ्लेक्सिबल, हाँ पाकिस्तान में लोग हमेशा ये चीजें शान से बताते हैं कि मियां हम तो 20 साल से एक जैसे हैं। ये चीजें जो है ना, ये ऑब्सेसिव कंपल्सिव पर्सनालिटी में बात है कि फ्लेक्सिबिलिटी जरूरी है लाइफ के अंदर। उसके बाद एंटी सोशल पर्सनालिटी होती है जिसमें लोग अमूमन एग्रेसिव होते हैं और दूसरों को बड़ा डिसरिगार्ड करते हैं, बैठने से पहले परसीव कर लेते हैं कि ये तो मेरे लेवल का ही नहीं है, ठीक है, वो बैठते ही इसी मूड से हैं कि क्या बात करूंगा मैं, और वो लोग ज्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते दोस्तों को या सोशलाइज होने में, और ग्रैंडियोसिटी होती है, समझते हैं कि बस सबसे ऊपर मैं हूँ। उनका एक्चुअली माइंड सेट ऐसा होता है, अपने आप को हाँ माइंड सेट ऐसा होता है, और वो इस वजह से हल्के हल्के आइसोलेशन का शिकार हो जाते हैं। एक होती है शिज़ॉइड पर्सनैलिटी, जो ये बड़ी कॉमन है, जो हमारे पास आ रही होती है, नाम से कंफ्यूज लोग हो जाते हैं, लेकिन मैं इसको डिटेल भी बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा अपने आप को अलग थलग रखते हैं, इनके अंदर कोई एक्टिविटी करने के चार्म नहीं होता, ना इनको कहीं जिम जाने का शौक, यस अलूफ, आपने जो दैट्स इट, मतलब दैट्स इट, किसी से मिंगल नहीं होना, टीवी नहीं देखना, बस ज्यादा से ज्यादा दूसरे लफ्ज में सड़ू हो जाना। और ये लोग अमूमन जो आप टेक्नोलॉजीज की वजह से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में घुस जाते हैं। एक कॉल है हमारे साथ रावलपिंडी से, कलीम बात करें। अस्सलाम वालेकुम कलीम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं?
اللہ کا شکر ہے بیٹا. بات یہ ہے کہ میں آپ کا پروگرام بڑے شوق سے دیکھتا ہوں. جی انکل. اور آپ کی اچھے جو آپ موضوعات لے کے آتی ہیں اور اتنے پیارے پیارے مہمان بھی لے کے آتی ہیں. جی انکل. تو میں آج میں نے ہمت کی اور الحمدللہ میری کال مل گئی. جی جی. اتنا اچھا پروگرام پیش کرنے پر میں نیوز 1 کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ انکل, بہت شکریہ آپ کا. ہاں تو بیٹا میں اصل میں بہت زیادہ پڑھا لکھا انسان نہیں ہوں, مگر میں آپ لوگوں کی بات کو سمجھ سکتا ہوں. جی جی جی. تو میرا تو اس بارے میں کہنا یہی ہے کہ انسان کی شخصیت ایسی ہونی چاہیے کہ اس کا بھی, اس طرح میرے ایک بھائی نے کہا تھا کہ اندر اور باہر اس کا ایک جیسا ہو. بالکل. اس میں ملنساری, ایمانداری اور خودداری, بالکل چیزیں مل کر, اور پھر ہم اپنے, اب آپ دیکھیں ہمیں آج کل ایک کمپلیکس ہے, یعنی ایک سمجھنے کی ایک بیماری سی ہمارے اندر آ گئی, یہ پتہ نہیں کیوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہم پاکستانی واحد قوم ہے جو کہ اپنی چیز استعمال کرتے ہوئے شرمندہ ہوتے ہیں, اپنی زبان کو ملاوٹ سے بھرپور کر دیتے ہیں. تو ہمیں اپنی زبان, اپنی ثقافت اور اپنے رہن سہن پر فخر کرنا چاہیے. یقین کریں اسی میں آپ کی, جس کو آپ کہتی ہیں نا پرسنالٹی, ماشاء اللہ بیٹھی ہوئی ہے سامنے. آپ نے ایک سمپل سا ڈریس پہنا ہوا ہے, بلیک کلر کی آپ نے گرین پہنی ہے, بہت پیاری لگ رہی ہے. اور آپ کو دیکھ کر ایک تقدس آتا ہے دل میں ہمارے کہ میری بیٹی بیٹھی ہوئی ہے, میری بہن بیٹھی ہوئی ہے. اس کو کہتے ہیں پرسنالٹی. نہیں ہے کہ اس کو وہ کہتے ہیں نا کہ پینٹنگ کرنے میں اور میک اپ کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. میرا یہ بیٹا بیٹھا ہوا ہے ماشاء اللہ بالکل سیدھے سادہ. اگر یہ بھی اپنے بالوں کو آڑا ٹیڑھا کرے گا, آڑا ٹیڑھا تو کیا ہے ویسے انہوں نے. نہیں یہ سنتا, یہ کوئی وہ نہیں ہے. کیمرے پہ نظر نہیں آ رہا کہتے ہیں نا کہ ہر چیز اگر ایک میٹھا بھی اگر تناسب سے ڈالا جائے تو اچھا لگتا ہے. تو یہ پیارا سا میرا بیٹا بیٹھا ہوا ہے. میں تو فخر کرتا ہوں ایسے جوانوں پہ, آپ لوگوں پہ فخر کرتا ہوں. بہت شکریہ انکل. اور آپ جیسے بڑے ہیں جو ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے اور خون بڑھ جاتا ہے. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے, اللہ آپ لوگوں کو شاد بال رکھے, اور ہم آپ کو اسی طرح مسکراتے ہوئے دیکھتے رہیں. آپ کو بھی اللہ بہت خوش رکھے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ کال کرنے کا. جی جی. تو آگے ہم اسی بات کو بڑھائیں تو شیزوائر پرسنالٹی کی بات کی. یہ انہوں نے کہہ دیا کہ اپنے آپ کو ملنسار بنانا چاہیے. ملنسار, دیکھیں یہ تو آپ کا ایک سمجھنے کے وے آف اسٹائل ہے, ملنساری. اور لیکن میں ایک بات کو وجاہت, اس میں بھی ایک دو چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ بہت زیادہ بھی اگر انٹریکٹ کرتے ہیں, ملنسار کرتے ہیں, دل صاف کر کے لوگوں سے ملتے ہیں, ہنسی مذاق کرتے ہیں, وہ چیزیں بھی لوگوں کے لیے مصیبت بن جاتی ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, تھوڑا سا یہاں پہ ایک نئی چیز میں ڈالتا ہوں کہ آپ لوگوں کی پرواہ کرنا اتنا چھوڑ دیں, ری ایکٹیویٹی پہ نہ جائیں. لوگوں کی پرواہ تو چھوڑ, لیکن میں آپ کو ایک بات کری, اب جیسے اگر ایک جولی پرسنالٹی ہے اور بہت فن لونگ ہے, ہر ایک سے ہنسی مذاق ہو رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, کسی کو آپ کی بات سے دکھ نہ ہو یا ہرٹ نہیں ہو رہا اور آپ کو خوش کوئی رکھ رہا ہے, لوگ اس کے اوپر بھی باتیں کرتے ہیں. دیکھا ہے کتنی تیز ہے, دیکھا ہے کتنا تیز لڑکا ہے, اف اللہ اتنا بولتے ہیں یہ لوگ. تو اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. دیکھو بات یہ ہے کہ لوگوں کو بولنا ہے, وہ ہمیشہ بولیں گے. ہمیں اپنا ایک, ہاں ویسے اگر کوئی مولوی بھی بن رہا ہوگا نا, اس پہ بھی لوگ باتیں کریں گے. ہم جب ڈاکٹر بن رہے تھے تو کہتے تھے ڈاکٹر پاکستان میں فیوچر نہیں ہے. جب لوگ آئی ٹی کی طرف چلے گئے تو لوگ کہتے ہیں اتنے آئی ٹیز ہو گئے. کہ لوگوں, اگر ہم ری ایکٹیو پرسن بن کے بیٹھ جائیں کہ مطلب لوگوں کی وجہ سے اپنے آپ کو چلانا شروع کر دیں, تو ہم تو رستے پکڑتے رہ کے زندگی ختم ہو جائے گی. ہمیں ایک اپنے اندر ایک ایسی ڈیپتھ پیدا کرنی پڑتی ہے کہ لوگوں کے اور بیچ میں ایک تھوڑی سی ایک شیشے کی دیوار ہونی چاہیے. یہ کون سی پرسنالٹی ہوتی ہے وجاہت, جو لوگ بیٹھے بٹھائے لوگوں کے گھروں میں آگ لگانا, لوگوں کے بارے میں باتیں کرنا, ایک ایسی پرسنالٹی بھی ہوتی ہے جن کو کچھ کرنے کو نہیں ہوتا. یہ رنجشوں والی ہوتے ہیں, یہ ریزنٹمنٹس ہوتی ہیں ان کے اندر. یہ کوئی فرض کریں اگر میں آپ سے کسی بات پہ ناراض تھا اور آپ نے مجھے ناراض کیا اور میں آپ کو یہ کبھی بتا نہیں پایا, میں نے یہ چیز آپ تک ایکسپریس نہیں کی, اور وہ چیز میں نے اندر ہی اندر رکھی اور کہیں نہ کہیں سے پھر وہ میں ڈسپلے کروں گا. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے وہ آپ کا میں کہیں اور سے نقصان اٹھاؤں. اب منیمم کیا کر سکتے ہیں ہم آپ کی برائی کسی اور سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک کال ہے ہمارے سے, مسز آسم بات کریے. السلام علیکم. کیا حال چال ہے آپ کا؟ آپ کا ٹاپک آپ کا بہت اچھا ہے. تھینک یو. مطلب ایک ہوتا ہے ایسا ٹاپک ہے جو واقعی چینج لا سکتا ہے. تھوڑا اونچا بولیں گی. ایسا ٹاپک ہے جو واقعی ہماری زندگی میں چینج لا سکتا ہے. اور جو ٹاپکس ہوتے ہیں نا وہ ایسے ہوتے ہیں جب تھوڑی دیر بیٹھا بور ہوئے چلے گئے. مطلب مارننگ شوز میں ایسی چیز ہونی چاہیے جو آپ کے گھر بیٹھا بھی زندگی میں چینج لے کے آئے. تو یہ آپ کا ٹاپک اچھا ہے. بس مجھے آپ سے یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر وجاہت کو آپ کنٹینیو کریں اس ٹاپک پہ, اور ہر انشاءاللہ نیکسٹ ویک بھی میں سوچوں ان کے ساتھ کنٹینیو کریں. جو یہ بتا رہے ہیں نا اس کو مطلب نارمل کرنے کے پھر طریقے بتائیں کہ نارمل. آج تو ہم سے پرسنالٹی ڈس آرڈرز کی بات کریں. بالکل, یہ ایک پرسنالٹی کو لے کے ایک پروگرام میں صرف ایک پرسنالٹی ڈسکس کریں, اس کے بارے میں سوال ہے اور اس کو ہم کنٹینیو کریں. تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنا اچھا ہمیں آئیڈیا دیا ہے, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ مسز آسم. تھینک یو.
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी एडवाइस दी है। देखिए बात ये है कि जब हम बुराई को समझते हैं ना तो अच्छाई की अहमियत पता चलती है। जब हम इन बीमारियों को, इन पर्सनैलिटीज को पता